پڑھ رہا ہوں میں. یہ شعر بھائی قمر حسنین قادری صاحب، یہ شعر اگر اس کلام میں نہ ہوتا تو میں کلام ہی نہ یہ کلام نہ پڑھتا. حاصل کلام شعر ہے. اس شعر کے لیے سارا کلام میں نے نوٹ کیا. یہ اعجاز قادری صاحب ہیں، ہندوستان کے شاعر. اعجاز کوٹی یہ ہندوستان کے شاعر ہیں. انہوں نے شعر لکھا، بس حاصل کلام شعر ہے. کہتا ہے شاعر کہ جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. نعت گوئی کا میں ممنون کرم ہوں اعجاز، نعت گوئی کا میں ممنون کرم ہوں اعجاز. خلد میں لے کے مجھے نعتیہ دیوان گیا، خلد میں لے کے مجھے نعتیہ دیوان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، آپ کو جو مان گیا، آپ کو جو مان گیا. نعرہ تکبیر. اتنا لطف آیا ہے، اتنی محبت سے نعرہ لگائے نا. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، غلام ہے غلام ہے غلامی رسول میں، جو ہو گا عشق مصطفیٰ. بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی، بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی. سرکار کی محفل کا ذکر کرتا ہے شاعر. اور اس نعت کو بھی خرم بھائی آپ تو ماشاءاللہ پاکستان کے مختلف شہروں میں ہمارے محفلوں کی نقابت کرتے ہیں. آپ کے علم ہے کہ یہ نعت شریف آج میں کافی دنوں کے بعد پڑھ رہا ہوں. بڑے دنوں کے بعد پڑھنے کا موقع اسی لیے مجھے مل رہا ہے کہ میں اپنی مرضی سے پڑھ رہا ہوں الحمدللہ. ایک تو کافی دنوں کی پڑھی ہوئی نعت ہے نا، میرا جی چاہتا ہے پڑھنے کو. کی بات چھیڑو اے مصطفیٰ کے پیار کی، بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی، بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار، بات چھیڑو مصطفیٰ کے پیار کی، محفل سجتی رہے سرکار کی، محفل سجتی رہے سرکار کی، محفل سجتی رہے سرکار
छेड़ो, बात छेड़ो मुस्तफा के प्यार की। मुस्तफा के प्यार की बात छेड़ने वाले ने इस तरह छेड़ी, कहता है कि हश्र में हमको संभालेंगे हुजूर, हश्र में हमको संभालेंगे हुजूर, फिक्र क्यों करते फिर बेकार की, बात छेड़ो मुस्तफा के प्यार की। महफिलों में आने वाले सब्र कर, जरा सब्र कर, महफिलों में आने वाले सब्र कर, है खबर आका को हर बीमार की, है खबर आका को हर बीमार की, है खबर आका को हर बीमार की, महफिलें सजती रहे सरकार की। और चौथा शेर, इस नात शरीफ का चौथा शेर उसने तो अपने लिए लिखा होगा, मैं ये समझा कि उसने मेरे लिए लिखा है। शेर है, मैं तो ये समझा कि उसने मेरे लिए लिखा। कहता है कि देखा मुझको कब्र में बोले नात जल्दी छेड़ दे सरकार की, नात जल्दी छेड़ दे सरकार की, नात जल्दी छेड़ दे सरकार की। और पांचवा शेर हुजूर की आल की नजर। पांचवा शेर सरकार के घर वालों की निस्बत से लिखा जाता है। किसी न किसी नोयत में इशारा होता है कि ये शेर सरकार के घर वालों की नजर है। यहाँ शायर ने इस तरह पांचवा शेर कहा कि यह सदका मुस्तफा की आल का, यह सदका मुस्तफा की आल का, कि लाज रह जाती है मुझ लाचार की, लाज रह जाती है मुझ लाचार की। मक्ता सैयद आबिद अली ये शायर है।
तखल्लुस है उनका आबिद, खुद सैयदजादे हैं और 5वें शेर के तसलसल में उन्होंने मक्ता लिखा। मक्ता काबिल गौर है। अपने नाम का फायदा इस तरह उन्होंने मक्ते में उठाया। कहते हैं कि आबिदी बीमार अच्छा हो गया, आबिदे बीमार अच्छा हो गया है, इनायत आबिदे बीमार की है, इनायत आबिदे बीमार की। बात छेड़ो मुस्तफा के प्यार की, प्यार की। और अब हो गई मुझे फरमाइश मौसूल। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहले तो ये आई है हजरत, इंशाल्लाह ठीक है। बहरहाल जो लिखी हुई आ गई है भैया वो तो मैं पढ़ दूं है इंशाल्लाह, जैसे जैसे हाँ। अच्छा को पहली बार आना हुआ ना तो अब उनका हुक्म है तुम्हें पहले ये कलम पढ़। अच्छा बेहतर, माशाल्लाह। कहता है शायर ने हुजूर के आशिक का जिक्र किया, सरकार के गुलाम का जिक्र किया। कहता है कि हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ मेरी, हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ मेरी, हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ, हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ मेरी। मैं जब से हुआ तेरा सुनता है खुदा मेरी, मैं जब से हुआ तेरा सुनता है खुदा मेरी, मैं जब से हुआ तेरा सुनता है खुदा मेरी। आका तुम पेश नजर रहना, सरकारी इबादत में तुम पेश नजर रहना, सरकारी इबादत में जो भी है कज़ा अब तक हो जाए अदा मेरी, जो भी है कज़ा अब तक हो जाए अदा मेरी, मैं जब से हुआ तेरा सुनता है खुदा मेरी, जो भी है कज़ा अब तक हो जाए अदा मेरी। और ये राज बता दूं मैं अब अपने तबीबों को, ये राज बता दूं मैं अब अपने तबीबों को, कि तुम नाते नबी छेड़ो बस ये है दवा मेरी, तुम नाते नबी छेड़ो बस ये है दवा मेरी, तुम नाते नबी छेड़ो बस। अल्लाह
کہ تم نعت نبی چھیڑو بس یہ ہے دوا میری. چھیڑو چھیڑو اس ذکر کو چھیڑو اور چھیڑنے والے